Assalamu alaikum viewers. Welcome to my another informative video in my channel Amazing World. व्यूवर्स यकीनन आजकल एक बहुत बड़ी न्यूज़ चल रही है, ज़रूर आपने भी सुनी होगी, जो कि तुर्की के बारे में है। व्यूवर्स यकीनन आपने ये न्यूज़ सुनी होगी, अगर नहीं भी सुनी तो आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी। 2023 में माइदा लुज़ान ख़त्म हो जाएगा और तुर्की पर लगाई गई 100 साला पाबंदियाँ ख़त्म हो जाएंगी। एक्सपेक्टेशन ये भी है कि तुर्की में दोबारा खिलाफत उस्मानिया को बहाल किया जाएगा। मगर क्या आप जानते हैं कि माइदा लुज़ान की हकीकत क्या है? क्या वाकई माइदा लुज़ान के तहत तुर्की पर कोई पाबंदियाँ लगाई गई थी या नहीं? माइदा लुज़ान ने किसने किया, कब और क्यों किया? इस हवाले से तमाम इन्फॉर्मेशन इस छोटी सी वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल अमेजिंग वर्ल्ड को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जहां आपको बहुत ही अमेजिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलती रहती हैं। वीवर्स, माइदा लुज़ान 24 जुलाई 1923 को स्विट्ज़रलैंड के शहर लुज़ान में पहली जंगी अज़ीम के इत्तेहादियों और तुर्की के दरमियान तय पाया। क्योंकि ये माइदा लुज़ान के मुकाम पर तय पाया, इस मुनासबत से इसे माइदा लुज़ान भी कहते हैं, जिसके जैसा कि आप जानते होंगे कि माजी में माहिदे जंगों के नाम और उनके मकामात से मंसूब होते थे। फॉर एग्ज़ाम्पल जंग बदर, जो कि बदर के मुकाम पर लड़ी गई थी, सुलह हुदैबिया, जो हुदैबिया के मुकाम पर लड़ी गई थी। वीवर्स, आप ये जानकर हैरान होंगे कि माइदा लुज़ान वो माइदा है जिसके तहत तुर्की को पहली बार आलमी सतह पर बतौर आज़ाद रियासत तस्लीम किया गया। बेसिकली ये माइदा तुर्की और फ्रांस के दरमियान हुआ, मगर एक फरीक तुर्की और दूसरी तरफ सुल्तनत बरतानिया, जिसे ब्रिटिश एम्पायर कहा जाता था। फ्रांस, इटली, यूनान, जापान और रोमानिया शामिल थे। मगर माइदा लुज़ान का मतलब फ्रांसीसी लैंग्वेज में लिखा गया और ये फ्रांस की तवील में हुआ। विवर्स, खिलाफत उस्मानिया के इख्तिताम के बाद ये पहला माइदा था जो किसी दूसरी ज़बान में लिखा गया, जबकि इससे पहले खिलाफत उस्मानिया के यूरोपीय ममालिक से तमाम होने वाले माइदे तुर्की ज़बान में किए गए थे। व्यूवर्स, आपको बताते चलूँ कि कमाल अतातुर्क ने खिलाफत उस्मानिया का खात्मा किया और तुर्क अफवाज से यूनानी अफवाज को अनातोलिया से बाहर निकालने के बाद जमहूरिया तुर्की ने माइदा सवरे को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। 20 अक्टूबर 1922 को अमन कॉन्फ्रेंस का दोबारा आगाज़ हुआ और तवील बहस मुबाहिसे के बाद एक मरतबा फिर 4 फरवरी 2023 को तुर्की की मुखालफत के बायस मुतासर हुई। 23 अप्रैल को दोबारा आगाज़ हुआ और मुस्तफ़ा कमाल को शदीद एहतजाज के बाद 24 जुलाई को 8 माह के बाद तवील मुज़ाकरात के नतीजे में माइदा लुज़ान पर दस्तखत हुए। इस हवाले से माइदा लुज़ान को अमन माइदा भी कहा जा सकता है। मगर दूसरी जानब माइदा लुज़ान 100 साल पर मुहित वो माइदा था जो कि दरअसल तुर्क अवाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ मगरब का एक ऐसा फंदा था जिसने तुर्की को हाथों और पाँव से बांधकर चारों तरफ से चत कर दिया था। 2023 में ये माइदा अपनी मुद्दत पूरी करके आज़ाद हो जाएगा। माइदा लुज़ान है क्या और इसके तुर्की पर क्या असरात मुरतब हुए, और मगरबी ताकतें 2023 आने से पहले ही खौफज़दा क्यों हैं, और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान अपनी तकारीर में 2023 का जिक्र करते हुए ये कहते क्यों नज़र आते हैं कि 2023 के बाद तुर्की पहले जैसा नहीं रहेगा। ये सवालात अपने अंदर बहुत ही दिलचस्प तारीख रखते हैं। वीवर्स, माइदा लुज़ान जंगी अज़ीम अव्वल की फातिहा क़ुव्वतों के दरमियान तय पाया। उस वक्त सूरत हाल ये थी कि फातिहा क़ुव्वतें तुर्की के बड़े हिस्सों में काबज़ हो चुकी थी। इन क़ुव्वतों में से बरतानिया ने वो ख़तरनाक और ज़ालिमाना शराइत
معاہدہ لوزان میں شامل کروائی تھی، جن کی وجہ سے ترکی کے ہاتھ اور پاؤں باندھ دیے گئے تھے اور ترکی اگلے 100 برس تک اس معاہدے پر عمل کرنا ضروری تھا۔ معاہدہ لوزان کی شرائط یہ تھی: نمبر 1، معاہدہ لوزان کی روح سے خلافت عثمانیہ ختم اور سلطان کو ان کے خاندان سمیت ترکی سے جلا وطن کر دیا گیا تھا۔ نمبر 2، خلافت کی تمام املاک ضبط کر لی گئی تھی، جن میں سلطان کی ذاتی املاک بھی شامل تھی۔ نمبر 3، ترکی کو ایک سیکولر اسٹیٹ قرار دے کر دین اسلام اور خلافت سے اس کے تعلق کو ختم کر دیا گیا تھا، یہاں تک کہ عربی زبان پر پابندی عائد کر دی گئی تھی اور ترکی میں عربی زبان میں اذان دینے پر بھی مکمل پابندی عائد کر دی گئی تھی۔ نمبر 4، ترکی پیٹرول کے لیے نہ اپنی سرزمین پر نہ ہی کہیں اور ڈرلنگ کر سکے گا اور نہ اپنی ضروریات کا سارا پیٹرول امپورٹ کرنے کا پابند ہوگا۔ باسفورس عالمی سمندر شمار ہوگا۔ ترکی یہاں پر گزرنے والے کسی بھی بحری جہاز سے کسی قسم کا کوئی ٹیکس وصول نہیں کر سکتا۔ نمبر 5، آپ کو بتاتی چلوں کہ باسفورس کی سمندری کھاڑی بحر اسود، بحر مرمر اور بحر متوسط کا لنک ہے اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ عالمی تجارت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والی نہر سوئس کی ہم پلہ قرار دی جاتی ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان ایک سے زائد بار واضح کر چکے ہیں کہ 2023 کے بعد ترکی وہ ترکی نہیں رہے گا جسے یورپ کا مرد بیمار کہا جاتا تھا، بلکہ ہم اپنی زمین سے پیٹرول بھی نکالیں گے اور ایک نئی نہر بھی کھودیں گے جو بحر اسود اور بحر مرمر کو آپس میں ملا کر مربوط کر دے گی، اور اس کے بعد ترکی یہاں سے گزرنے والے ہر بحری جہاز سے ٹیکس بھی وصول کرے گا۔ اس صورتحال سے ساری سٹوری واضح ہو جاتی ہے کہ مغرب کیوں ترک صدر رجب طیب اردوغان کا اتنا سخت دشمن بنا ہوا ہے۔ ویورز، اس کے علاوہ معاہدہ لوزان کے حوالے سے کچھ ایسی باتیں بھی بتائی جاتی ہیں کہ ترکی 2023 میں کے بعد حجاز مقدس، جسے ہم بیت المقدس کہتے ہیں، یعنی کہ مکہ مکرمہ کہتے ہیں، اس پر بھی دعویٰ کرے گا، جو کہ اس کا معاہدہ لوزان سے کوئی دور کا تعلق نہیں ہے اور نہ ہی یہ ممکن ہے۔ دوسری بات یہ بھی ہے کہ ترکی پہلے سے ہی اپنی ضروریات کی پیٹرولیم مصنوعات نکال رہا ہے، البتہ معاہدہ لوزان ختم ہونے کے بعد مزید تبدیلیاں سامنے آئیں گی، جن کا ذکر رجب طیب اردوغان اپنی تقاریر میں کرتے رہتے ہیں، جن میں سب سے بڑی بات نظام خلافت کی بحالی کی بات کی جا رہی ہے، یعنی خلافت عثمانیہ کی بحالی کی بات کی جا رہی ہے کہ 2023 کے بعد ترکی خلافت عثمانیہ کو بحال کر سکے گا یا نہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں کسی اور اچھی سی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔